बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अजहर फारूक अपने यूट्यूब चैनल के साथ। बिलाखिर वही हुआ जिसका इंतजार था और जिसकी तवक्को थी, और उस तवक्को के मुताबिक बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ डी चौक पर एक बड़ा ऑपरेशन किया गया। और रात गए इस ऑपरेशन में डी चौक को न सिर्फ खाली करा लिया गया, बल्कि सुबह केपी के वजीर आला अली अमीन गंडापुर, बुशरा बीबी, पीटीआई की लीडरशिप और कारकुन आनन फानन डी चौक से फरार हो गए, निकल गए, निकलने में कामयाब हुए। कुछ को गिरफ्तार कर लिया गया और कुछ जो है अपनी गाड़ियां छोड़कर भाग गए। तो ये ऑपरेशन अचानक किया गया। पुलिस ने, रेंजर्स ने पीटीआई के कारकुनों को उस वक्त घेरे में ले लिया जब रात को अचानक तमाम लाइट्स बंद कर दी गई। और लाइट्स बंद करने के साथ साथ पुलिस और रेंजर्स ने भरपूर शेलिंग की, जिसकी वजह से पीटीआई के कारकुनों को वहां से भगा दिया गया। इस पर बात करेंगे, लेकिन साथ ही एक नाकिस हिकमत अमली वो सामने आई है। अब पीटीआई के जो रहनुमा हैं वो एक दूसरे पर इल्जाम तराशी कर रहे हैं, लेकिन अब पीटीआई एक बड़ा सियासी नुकसान कर बैठी है। इस अहम तरीन मोड़ पर चौधरी परवेज इलाही, वो उनका एक इंतहाई अहम किरदार अदा हो सकता है, वो कर सकते हैं, लेकिन उनसे काम नहीं लिया जा रहा, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर की जो लीडरशिप है वो मुश्किलात का शिकार है। तो सबसे बड़ी खबर तो यही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हजारों लोग इस्लामाबाद पहुंचे और सारी रुकावटें तोड़कर इस्लामाबाद पहुंचे, इस अज़म के साथ आए कि वो अपने मुतालबात मनवाएंगे। और अब ये खबरें आ रही हैं कि बानी पीटीआई ने इस पर इत्तेफाक कर लिया था कि संजानी के मकाम पर पीटीआई जलसा करेगी, धरना देगी, लेकिन बुशरा बीबी नहीं मानी और ये इल्ज़ाम कोई और नहीं लगा रहा, पीटीआई के मरकजी रहनुमा लगा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद पीटीआई के कारकुन जो है वो डी चौक तक पहुंचने में कामयाब हुए, लेकिन वहां पर भी अफरा तफरी जो है वो देखने में मिली है। और अब जो पीटीआई की लीडरशिप के बयान आ रहे हैं वो ये है कि डी चौक के करीब जिन्हा एवेन्यू पर सिर्फ अली अमीन गंडापुर, बुशरा बीबी, उमर अयूब, शाहिद खटक और शानदाना गुलजार, ये वो रहनुमा थे जो कि मौजूद थे। बाकी पीटीआई की पूरी लीडरशिप गायब थी। हाँ, शेर अफजल मरवत भी वहां पे मौजूद थे। बाकी पार्टी का कोई शख्स नजर नहीं आया। वहां पर कारकुनों की अली अमीन गंडापुर के साथ तकरार भी हुआ और कोशिश होती रही कि डी चौक की तरफ बढ़े, लेकिन कंटेनर जो है वो आगे नहीं बढ़ रहा था। जहां तक कि ये लोग कंटेनर से उतरकर गाड़ी में बैठ गए। कंटेनर को जो चलाने वाला है उसका जो ट्वीट आया, उसने वादे किया है कि पार्टी की लीडरशिप जो है वो कंटेनर से उतर गई थी। और वो बार बार ये इकरार करते रहे, बार बार ये इसरार करते रहे कि पार्टी की लीडरशिप वापस कंटेनर पर आए ताकि कंटेनर को आगे बढ़ाया जाए, लेकिन वो वापस नहीं आए, जिसकी वजह से ये सारी सूरत हाल पैदा हुई। यहाँ तक कि कंटेनर के साथ जो लाइटिंग का अरेंजमेंट था वो भी बंद कर दिया गया। और अलीमा खान के ये ट्वीट आया है कि पार्टी की लीडरशिप जो वहां पे थी वो कारकुनों को आगे बढ़ने के हवाले से, उनकी रहनुमाई करने के हवाले से नाकाम रही है और कोई हमंगी नहीं थी, जिसकी वजह से ये सारा नुकसान उठाना पड़ा है। तो एक बड़ा सियासी नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगरचे हुआ है, क्योंकि लोग बड़ी तवक्कुआत के साथ इस्लामाबाद आए थे, बड़ी मुश्किल के साथ आए हैं। और जब वहाँ ऑपरेशन हुआ तो उसके बाद जब भाग गए हैं तो वो अपनी गाड़ियां भी यहाँ पर छोड़ के भाग गए हैं, कुछ जूते छोड़ के भाग गए हैं, कुछ कपड़े छोड़ के भाग गए हैं। बेसर समानी के आलम में रात भर वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भटकते रहे। जब वापस मुड़े तो रास्ते से पुलिस ने उनको गिरफ्तार करना शुरू किया। अटक तक ये गिरफ्तारियां हुई हैं और पीटीआई के कारकुन इंतहाई मायूसी में वापस लौटे हैं। बाद ने वहां पर मीडिया से गुफ्तगू भी की है और पार्टी की आदत पर उन्होंने बरहमी का भी इजहार किया, मायूसी का भी इजहार किया, और उन्होंने वादे किया कि वो मायूस होकर वापस लौट रहे हैं। ये पहली दफा नहीं हुआ कि पहले भी पीटीआई के साथ ऐसा होता रहा है कारकुनों के साथ। बदकिस्मती ये है कि इमरान खान चूंकि जेल में है, जेल के बाहर जो पीटीआई की लीडरशिप है वो आपस में तकसीम है, एक दूसरे के खिलाफ इल्जाम तराशियां करती रहती है, और आज भी यही सूरत हाल है। इस अहम तरीन इवेंट पर ना सिर्फ सलमान अकरम राजा कहीं नजर आए, ना लतीफ खोसा नजर आए, बैरिस्टर गोहर, असद कैसर, ये वो रहनुमा हैं जो कि टीवी चैनल पर और मीडिया पर तो बल्कि मारते रहे, लेकिन मौका पर मौजूद नहीं थे। तो ये अब शकूक शुबात पैदा हो रहे हैं कि शायद ये लीडरशिप कंप्रोमाइज थी। अब पीटीआई के अंदर ऐसा कोई शख्स नहीं है जो कि रास्ता तलाश करे सियासी तौर पर मुज़ाकरात के जरिए, और मुज़ाकरात के जरिए रास्ते का हल निकाले, इस मसले का कोई हल निकाले। शाह महमूद कुरैशी जेल के अंदर है। चौधरी परवेज इलाही जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं वो जेल से बाहर हैं। और चौधरी परवेज इलाही का सियासी तजर्बा जो है इस वक्त पीटीआई के जितने भी लोग हैं उनमें सबसे ज्यादा है।
اور وہ اس حوالے سے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ماضی میں ہمیشہ اچھے تعلقات رہے ہیں، اور جب بھی کوئی مشکل وقت آیا ہے تو انہوں نے ہمیشہ ایک مثبت کردار ادا کیا ہے، ایک درمیانی کردار ادا کیا ہے، اور اس درمیانی راستہ ہمیشہ چودھری پرویز الہی نے نکالا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے یا پی ٹی آئی ہے، وہ چودھری پرویز الہی صاحب سے کام لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر انہی کو کوئی ذمہ داری سونپ دی جاتی تو شاید کوئی درمیانی راستہ نکل آتا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ میاں نواز شریف کی حکومتیں بار بار نکالی گئی، بار بار ان کی حکومتیں گرائی گئی، ان کو نکالا گیا، لیکن واپسی کے لیے انہوں نے راستے اختیار کیے، راستے تلاش کیے، اور دوبارہ اقتدار میں ان کی پارٹی آتی رہی۔ لیکن یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے علاوہ اب باہر ایسی کوئی شخصیت نہیں ہے کہ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے کرے۔ اگر یہی ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ چودھری پرویز الہی کو سونپ دیتی تو اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کرتے، کہیں نہ کہیں مذاکرات کے ذریعے کوئی نہ کوئی درمیانی راستہ تلاش کرتے، کیونکہ یہ بھی حقیقت ہے کہ غیر روایتی طور پر پاکستان کی سیاست جو ہے وہ کسی طور پر بھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ جو اس وقت روایتی سیاست چل رہی ہے، فی الحال اسی کے مطابق آگے چلنا پڑے گا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کرنا پڑے گا۔ تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں کوئی ایسا رہنما نہیں ہے، کوئی ایسی لیڈرشپ نہیں ہے کہ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرے، اسٹیبلشمنٹ کو انگیج کرے۔ تو ایک واحد جو آسرا تھا وہ چودھری پرویز الہی کا ہے، اور اب بھی یہ جو سنجیدہ حلقے ہیں اور پارٹی کے اندر بھی کچھ لوگ ہیں، ان کی یہ رائے ہے کہ اگر چودھری پرویز الہی کو یہ ذمہ داری سونپ دی جائے تو شاید کوئی راستہ جو ہے وہ نکل سکتا ہے۔ دوسری صورت میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے اب بہت مشکل ہو گیا ہے کہ وہ واپس اسلام آباد کوئی اور دھرنا دینے آئے، کوئی اور احتجاج کرنے آئے، کیونکہ 3-4 دفعہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، اور وہ ہاتھ کسی اور نے نہیں بلکہ اپنی لیڈرشپ نے کیا ہے، جس کی وجہ سے ان میں مایوسی یقینی طور پر بڑھ رہی ہوگی۔ دوسری طرف جس انداز سے حکومت نے ریئیکٹ کیا ہے، ان لوگوں کو ڈی چوک سے نکالا ہے، اس احتجاج کو ختم کرایا ہے بھرپور آپریشن کے ذریعے، یہ ایک میسج ہے نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ باقی سیاسی جماعتوں کے لیے بھی کہ وہ بھی آئندہ کوئی ایسا راستہ اختیار کرتے ہیں جو کہ پرتشدد ہوگا تو اس کا جواب جو ہے اسی انداز سے دیا جائے گا، اور اس طرح کے احتجاج کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہاں، پرامن طریقے سے کوئی احتجاج ہوگا تو اس حوالے سے یقینی طور پر حکومت بھی کوئی اس حوالے سے فیصلہ کر سکتی ہے۔ رینجرز کے جو اہلکار شہید ہوئے ہیں، جو پولیس کے اہلکار شہید ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے رد عمل شدید ہوا ہے، شدید غم و غصہ تھا فورسز کے اندر، فورسز کی لیڈرشپ کے اندر، جس کی وجہ سے یہ ساری صورتحال سامنے آئی ہے۔ اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ مستقبل میں بھی اگر اس طرح کا کوئی رویہ اختیار کسی سیاسی جماعت کی طرف سے کیا گیا تو اس کا جواب بھی اسی انداز سے ایک مرتبہ پھر آ سکتا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو ایک مرتبہ پھر سوچنا ہوگا کہ اپنے ووٹ بینک کو جو کہ بلا شبہ ہے اس کو برقرار رکھنا ہے، اس کو مزید آگے بڑھانا ہے، تو درمیانی راستہ نکالنا ہوگا، اور چودھری پرویز الہی یا کوئی ایسی شخصیت کو آگے کرنا ہوگا تاکہ اس مسئلے کا حل بھی نکل سکے اور کوئی راستہ بھی تلاش کیا جا سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔